बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अज़मत मुस्तफ़ा और आप देख रहे हैं अज़मत लॉ व्लॉग। आज जी बहुत अहम टॉपिक है। चीफ जस्टिस वफाकी आइनी अदालत ने 2026 में जायदाद की विरासती हकूक़ और औरतों की ख़वातीन के जायदाद के विरासती हकूक़ के बारे में ये अहम फ़ैसला दिया है। ना ये सिर्फ फ़ैसला दिया है बल्कि उन्होंने ये जो 13 सख्त कानूनी असूल जो हैं ये वज़ा किए हैं। ये वफाकी आइनी अदालत ने औरतों के विरासत के हकूक़ के हवाले से, विरासती जायदाद के हकूक़ के हवाले से किए हैं। आज के इस व्लॉग में हम डिस्कस करेंगे कि वो कौन से ऐसे हकूक़ हैं जो कि वफाकी आइनी अदालत ने जो है वो वज़ा किए हैं औरतों की जो है वो विरासत की हवाले से। अच्छा जी, सबसे अहम बात जो है कि आइंदा तमाम मुल्की अदालतें, अच्छा ये सिर्फ जो जितने भी ये किए हैं उन्होंने असूल वज़ा किए हैं वफाकी आइनी अदालत ने, उन्होंने ये सबके डायरेक्शन पास की है। आइंदा तमाम मुल्की अदालतें रेवेन्यू हुकाम ख़वातीन के विरासती तनाज़ात में दर्ज ज़ैल असूलों पर सख्ती से अमल दरामद करेंगे। अब डायरेक्शन भी पास की है तमाम अदालतों को वफाकी आइनी अदालत ने। सबसे पहला जो है वो क्या असूल वज़ा किया जी। पहला हुक्म, तमाम अदालतें और रेवेन्यू हुकाम ख़वातीन के विरासती तनाज़ात की दस्तावेज़ात पर आला दर्जे की एहतियात और तवज्जो देंगे। वाज़ेह तौर पे उन्होंने कह दिया है कि जितने भी अफसरान, तमाम अदालतों को भी डायरेक्शन दी है और रेवेन्यू हुकाम को भी डायरेक्शन दी है कि जहाँ पे ख़वातीन की विरासत की के हवाले से जायदाद का कोई भी इशू हो तो उसको वाज़ेह तौर पे बड़ी एहतियात से उस पर तवज्जो देंगे, बड़ी माइन्यूटली और बड़ा डीपली उसको देखेंगे, बड़ी एहतियात से देखेंगे। तो उसमें ज़्यादा क्योंकि चांस ये होते हैं कि ख़वातीन को विरासत से महरूम किया गया होता है, तो इसलिए वफाकी आइनी अदालत ने इसमें ये डायरेक्शन पास की है अदालतों को और रेवेन्यू हुकाम को। दूसरा असूल ये वज़ा किया है जी औरतों की विरासत के हकूक़ के हवाले से वफाकी आइनी अदालत ने। दूसरा हुक्म, किसी तहरीरी राज़ीनामा वाली दस्तावेज़ के बुनियाद पे इंतकाल वगैरह चाहे तस्दीक शुदा ही क्यों ना हो तब तक दुरुस्त तस्वर नहीं किया जाएगा जब तक इस राज़ीनामा की रज़ामंदी का आज़ादाना सबूत ना हो और राज़ीनामा के तमाम अज्जा बारे मुकम्मल आगाही ना हो। अब ये भी बहुत अहम बात है कि अक्सर जो है वो कानूनी वारस जो है वो औरतों को वो कोई लालच दे के, कोई धोखाधड़ी से किसी भी उनको राज़ीनामा की बुनियाद पर ले आते हैं कि जी ये ज़मीन आप हमें दे दें। तो इसके बारे में भी अदालतों को और रेवेन्यू हुकाम को ये डायरेक्शन दी गई है कि अगर कोई राज़ीनामा के कोई भी दस्तावेज़ सामने आती है तो उसके बारे में मुकम्मल छानबीन करनी है। और जब तक अदालतें और रेवेन्यू ऑफिसर इस बात से मुतमिन ना हो जाएं कि ये जो डॉक्यूमेंट आया है राज़ीनामा की बुनियाद पे ये सही है, उस औरत ने, उस ख़वातीन ने जिनको उस विरासत से महरूम किया जा रहा है उस राज़ीनामा की बुनियाद पे, कि जब तक ये इस बात से तसल्ली ना हो जाए रेवेन्यू ऑफिसर की कि वाकई वो डॉक्यूमेंट ठीक है, उन्होंने अपनी आज़ाद मर्ज़ी से ये डॉक्यूमेंट लिखा है, उन पर कोई दबाव नहीं था, कोई फ़राड नहीं किया जा रहा, उस वक्त तक वो कार्रवाई नहीं करेंगे, वो खा अदालतें हों या रेवेन्यू हुकाम हों। ये दोनों को इस बारे में भी डायरेक्शन दी गई है औरतों के हकूक़ के हवाले से। नंबर 3 पे है जी तीसरा हुक्म, विरासती तनाज़ात में ख़वातीन की तहरीरी मुफाहमत राज़ीनामा की आज़ादाना माहौल में होने को साबित करने का बोझ उस फरीक पर होगा जो इस राज़ीनामे से फ़ायदा लेने वाला होगा। अब ये एक अहम बात है, जहाँ तक कंप्रोमाइज़ की बात हो जाए, राज़ीनामे की बात हो जाए, तो ये चीज़ किसने साबित करनी है कि राज़ीनामा जो है वो सही हुआ है, वो कोई गलत बयानी से नहीं हुआ, वो किसी खातून को जो है उस पर जबर करके नहीं किया गया। जिसकी ज़िम्मेदारी, इसको साबित करने की ज़िम्मेदारी किस शख्स पे है, जो है उसका बेनिफिशरी होगा, जो उस ज़मीन से फ़ायदा ले रहा होगा, जिसके हक़ में वो ज़मीन जो है वो ट्रांसफ़र हो रही होगी, उस शख्स की ज़िम्मेदारी है कि वो इस बात को जो है वो साबित करे कि ये जो राज़ीनामा हुआ है ये सही हुआ है, इसमें किसी किस्म का वो गलत बयानी नहीं की गई है, कोई फ़्रॉड नहीं किया गया, किसी को कोई जबर नहीं किया गया इस पे राज़ीनामा करने पे। ये ऐसे बेनिफिशरी पे इसकी ज़िम्मेदारी है कि उसको साबित करें। नंबर 4 पे जी जो असूल वज़ा किया है वफाकी आइनी अदालत ने, तमाम अदालतें इस बात को यकीनी बनाएंगी कि क्या रिकॉर्ड से ये बात साबित होती है कि ख़वातीन के विरासती तनाज़ात में राज़ीनामा या विरासत से दस्तबरदारी की बाबत को ख़वातीन को मुकम्मल आगाही और इल्म था। अच्छा, जब ये बात इसलिए की गई है कि जब इशू ये आ जाए कि जिसके जो बेनिफिशरी है वो ये कहे कि जी मुझे जो है इन्होंने इस राज़ीनामा की बुनियाद पे अपनी मर्ज़ी की से जो है ये मेरे हक़ में ट्रांसफ़र कर दिया था,
تو اس لیے یہ ریونیو آفیسر اور عدالتوں کو یہ ہدایت کی گئی ہے وفاقی آئینی عدالت کی طرف سے کہ یہ بات آپ نے ریکارڈ سے دیکھنی ہے کہ یہ اگر تنازع اگر یہ پیدا ہو گیا وراثتی تنازعات میں راضی نامہ یہ وراثت سے دستبرداری کہ وہ دستبرداری جو ہے وہ ریکارڈ سے ثابت ہوتی ہے. اگر وہ ریکارڈ سے ثابت ہوتی ہے ڈاکومنٹس اس میں ہیں تو کیا وہ ڈاکومنٹ جینوئن ہیں؟ ان ڈاکومنٹ کی تصدیق کرنا جو ہے وہ عدالت اور ریونیو حکام کی ذمہ داری ہے. یہ ڈائریکشن دی ہے وفاقی آئینی عدالت نے عدالت کو اور ریونیو حکام کو، یعنی کہ راضی نامہ جو ہے اگر ہوا بھی ہے تو پھر بھی اگر اس پہ کوئی تنازع پیدا ہو گیا ہے تو پھر بھی اس پہ وہ انہوں نے دیکھنا ہے اور بڑا ڈیپلی اس کو دیکھنا ہے کہ کیا یہ راضی نامہ ٹھیک ہوا تھا یا غلط ہوا تھا. نمبر 5 پہ جی یہ لازمی ثابت ہونا چاہیے کہ وراثتی تنازعات میں راضی نامہ لکھنے والی یا دستبرداری لکھنے والی خواتین کو تحریر سے قبل وراثتی حقوق اور تحریر کی بابت آزادانہ مکمل قانونی رہنمائی دستیاب تھی. اب یہ جیسے کوئی پردہ نشین عورتیں ہوتی ہیں، ان پڑھ عورتیں ہوتی ہیں، ان کو راضی نامہ لکھ لیا جاتا ہے، ان کو بتا دیا جاتا ہے کہ جی وہ ان کو بتایا کچھ جاتا ہے، لکھا کچھ جاتا ہے، اس میں ان کو کہا جاتا ہے جی کہ آپ کو اس کے بدلے یہ بینیفٹ دے دیں گے اور اس میں یہ بات لکھ لی گئی ہے. تو یہ بھی وفاقی آئینی عدالت نے کہا ہے کہ اس کے بارے میں بھی آپ نے دیکھنا ہے کہ اگر کوئی جو تحریر لکھی ہوئی ہے کیا وہ اس عورت کے اس خاتون کے علم میں تھا، اور جو وہ تحریر لکھی ہوئی ہے وہ ایز اٹ از جو ہے وہ اس عورت کو بتائی گئی تھی، اس کے علم میں تھی کہ اس تحریر میں یہ باتیں لکھی ہوئی ہیں اور اس تحریر کے یہ باتیں اس کے علم میں آئی ہیں اور علم میں آنے کے بعد اس نے اس ڈاکومنٹ پہ سائن کیے ہیں. کیا یہ ساری باتیں اس خاتون کے جس کو وراثت سے محروم کیا گیا ہے یہ اس کے علم میں تھیں؟ یہ بھی ضروری ہے عدالتوں کے لیے اور ریونیو حکام کے لیے کہ اس کی بھی چھان بین صحیح طرح کرے. نمبر 6 پہ ہے جی وراثتی تنازعات کی مفاہمت کی جانچ پڑتال ایسے کی جائے گی اس میں کسی قسم کا کوئی دباؤ، سماجی برتری، فراڈ، غلط بیانی یا دباؤ کا عنصر تو شامل نہیں تھا. اب وہی بات کہ اس میں کوئی ایسی بات تو نہیں تھی کہ جس میں دباؤ کیا گیا ہو، اس میں کوئی سماجی برتری ہو، اس میں کوئی فراڈ ہو. یہ بھی یہ ڈائریکشن دی گئی ہے عدالت کو اور ریونیو حکام کو کہ آپ نے یہ چیزیں بھی دیکھنی ہیں کہ کیا کسی عورت کو اس انداز میں تو جائیداد سے محروم نہیں کیا گیا. یہ بھی عدالت اور ریونیو حکام کی ذمہ داری ہے. نمبر 7 پہ ہے جی جہاں کہیں معاوضہ کا عنصر شامل ہو تو اس بات کو یقینی بنایا جائے گا کہ یہ معاوضہ خواتین قانونی طریقہ سے واقعی ملا ہے اور معاوضہ مناسب اور حقیقی ہے کہ نہیں. اب یہ 2 باتیں ہیں. جہاں کوئی ڈاکومنٹ ایسا تیار کیا گیا ہو کوئی راضی نامہ کی بنیاد پہ یا ویسے ٹرانسفر کی بنیاد پہ، ریونیو آفیسر اور عدالتوں کی یہ ذمہ داری ہے کہ اگر ان کے عدالتوں کی ذمہ داری اس وقت ہوتی ہے جب جو مقدمہ جو عدالت میں آئے گا. نارملی ویسے ریونیو آفیسر کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ ایسی چیزوں کو دیکھے جب وہ ایسی ٹرانزیکشن ہو کہ کیا اگر کوئی وہ کہتے ہیں جی کہ لین دین ہوا ہے پیسوں کا تو وہ یہ مطمئن ہو ریونیو آفیسر اس بات سے کہ کیا واقعی وہ اس کو ٹرانسفر کیے گئے ہیں، پیسے اس کو دیے گئے ہیں، اس کے پیسے دینے کے بعد جو ہے پراپرٹی ٹرانسفر کی گئی ہے اور یہ جو پیسے ہیں وہ آزادانہ حیثیت میں دیے گئے ہیں. وہ عورت نے خاتون نے وہ اس بات پہ رضامندی ظاہر کی ہے کہ واقعی میں اتنے پیسے حاصل کر لیتی ہوں یا مجھے دے دیں تو میں یہ پراپرٹی آپ کو تقسیم کر دیتی ہوں. اگر ایسی صورتحال ہو تو ان پیسوں کی جو ٹرانزیکشن ہے وہ آزادانہ ہوئی ہے. یہ بھی جو ہے وہ ریونیو آفیسر اور عدالتوں کی ذمہ داری ہے کہ اس کو بھی دیکھیں. یہ تھا جی آج کا ولاگ. اس حوالے سے اس کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.